बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, दौरा चीन मुकम्मल हुआ और इस पर यही कहा जा सकता है कि ख्वाजा आसिफ ने जो कहा था उसको थोड़ा सा तब्दील करके इन पर फिट किया जा सकता है। ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, तो यहाँ मामला ये है कि कोई शर्म नहीं होती है, कोई हया नहीं होती है। और जैसा कि मैंने पहले एक व्लॉग में कहा था कि ये वो लोग हैं जो खुद अपने ज़ुबान हाल से पुकार रहे हैं कि हम बेशर्म हैं, और हम इतने बेशर्म हैं और हम इतने बेशर्म हैं कि हमें खुद भी पता नहीं है कि हम कितने बेशर्म हैं। ये आते ही इन्होंने दौरा चीन की नाकामी का गुस्सा अपोजिशन पर निकाला और गालियां दी इनके वज़ीरों ने, और उनके चेहरों पर जो फटकार बरस रही थी वो बता रही थी कि तेरी सुबह कह रही है तेरी शाम का फसाना। वो वाला माजरा था, जिस काम के लिए गए थे वो तो हुआ नहीं। वो MOUs पर जो साइन हुए, जो पहले से ही तयशुदा मनसूबे थे, उसके अलावा इन्हें कुछ नहीं मिला, और चीन ने गोया के साफ इनकार कर दिया। और इसके अलावा जो प्रोटोकॉल का हाल था वो तो आपने पहले से देख लिया कि जब गए तो कोई इस्तकबाल के लिए नहीं आया, एक डिप्टी लेवल का आदमी उन्होंने भेज दिया, और कोई जबकि दूसरे मुल्कों के सरबराहान हुकूमत को इन्होंने गार्ड ऑफ ऑनर्स भी दिया और बहुत शानदार इस्तकबाल किए जिस तरह के करना चाहिए था। और जब ये वापस आए हैं तो इनको सरकार की कोई गाड़ी एयरपोर्ट तक छोड़ने भी नहीं आई। ये सिफारत खाने के ज़राए पर यानी एयरपोर्ट पहुँचे और सब कुछ इनकार हो गया, लेकिन फ़ोटो सेशन की दरख्वास्त उन्होंने मान ली और 11 सेकंड की एक फ़िल्म उन्होंने चीन की गवर्नमेंट ने जारी की, और उसके अलावा इनके पास कुछ नहीं है। एक इज्तिमाई मीटिंग हुई, उसमें क्या तय हुआ, कुछ भी तय नहीं हुआ। यानी कि चीन से ये ऐसी नाकामी की तवक्को तो हम किसी दूसरे मुल्क के दौरे से भी नहीं कर सकते थे, जबकि चीन ने ऐसा सलूक किया। और ये एक सिग्नल था कि वो इस हुकूमत की रुखसती का उन्हें भी पता चल गया है। और वैसे भी इस हुकूमत की रुखसती से कतई नज़र जो मामला थे वो आपके इल्म में है, पूरी दुनिया के इल्म में है कि चीन उस सलूक से नाराज़ है, उस मामले से नाराज़ है जो इन्होंने सी पैक के साथ किया। यानी सी पैक को दरिया बुरद कर दिया, और अब फिर ये जाकर वहाँ माफ़ी तलाफ़ी करते रहे कि हमसे गलती हो गई, हम सी पैक को मुकम्मल करेंगे। हालांकि इनका सी पैक को बहाल करने का कोई इरादा नहीं है, और ये सी पैक इनकी आंखों में क्यों खटकता है वो उसका पस मंज़र जानने के लिए हमें दूसरी उन ताकतों का जिक्र करना पड़ेगा जो सी पैक के रास्ते में रुकावट है, और जो एजेंडा है उसका भी जिक्र करना पड़ेगा। लेकिन ये जिक्र मैं अपने व्लॉग में बार बार कर चुका हूँ, और हर तरफ से भी आपको इसके बारे में मुकम्मल तफसीलात हैं, इसलिए इस पर मज़ीद गुफ्तगू करना ज़ाहिर है आपका वक्त ज़ाया करने के भी मुतरादिफ होगा। मामला नाजुक होता जा रहा है और पाकिस्तान की सलामती जो है वो ख़तरात की ज़द में है, और ख़तरात पहले से ज़्यादा संगीन है। लेकिन इस हुकूमत को कोई ज़ाहिर है इनसे इलाका ही नहीं है। जैसा कि आपने बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा में होने वाली दहशत गर्दियों के हवाले से इनका तर्ज़ अमल देख लिया कि जब बलूचिस्तान में एक किस्म की क़यामत बर्पा थी और पाकिस्तानी अफवाज पर इतना बड़ा हमला हुआ जिसकी माजी में नज़ीर नहीं मिलती, तो इनका जो लपाड़िया सदर है वो अपने सोशल मीडिया पर गेमें खेल रहा था, और जो वज़ीर थे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपोजिशन को गालियां दे रहे थे। तो नाज़रीन, ये तो खारजा मंजर है जिसका ताल्लुक हमारे उस दाखिली मंजर से भी है जिसका पर्दा उठने वाला है। और उस सिलसिले में जो तेज़ रफ्तार वाक़यात हो रहे हैं वो अभी एक हफ़्ता तक अपनी शक्ल को सही मानों में मुतशक्ल करेंगे। ये शेप अप होगी सूरत हाल, तो वो आपके सामने दिन ब दिन ये मामलात की डेवलपमेंट होती जाएगी। और इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी ज़्यादा एक्टिव हो गई है। अगरचे ये बात कंट्रास्ट करें तो पता चलता है कि मुस्लिम लीग नून की हरकत हमें नज़र नहीं आ रही, जबकि पीपल्स पार्टी सिंध में एक्टिव हो चुकी है, बलूचिस्तान में एक्टिव हो चुकी है, और वो पंजाब में एक्टिव होने वाली है। बलूचिस्तान में ये जो फवाद चौधरी ने बयान दिया कि बिलावल के पास तो 4 आदमी भी नहीं होंगे, क्योंकि उसने कहा कि लांग के लफ्ज़ में जितने हरफ हैं बिलावल के पास तो उतने आदमी भी नहीं हैं। तो लांग के लफ्ज़ में 4 हरफ हैं, 4 लेटर हैं, चाहे उसे अंग्रेज़ी में लिखें चाहे उसे उर्दू में लिखें। बिलावल ने नसीराबाद में जलसा किया जिसमें मेरा ख्याल है 20,000 से ज़्यादा का बड़ा मजमा था, और नसीराबाद कोई लाहौर या नहीं है या कराची भी नहीं है, बल्कि वो मुल्तान और गुजरांवाला भी नहीं है, एक बहुत छोटा सा शहर है बलूचिस्तान का, और वहाँ 20,000 का जलसा करना कोई छोटी बात नहीं है। इसका मतलब ये है कि ना सिर्फ ये है कि बिलावल और पीपल्स पार्टी
تبدیلی کے لیے سنجیدگی سے تیاری کر رہے ہیں، بلکہ جو لوگ ہیں ان کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ اب کیا ہونے والا ہے، چنانچہ وہ پیپلز پارٹی اور دوسری سیاسی جماعتوں کا رخ کر رہے ہیں۔ اور بلوچستان کے اس جلسے میں وہاں کی کچھ مقامی اہم لوگوں نے پیپلز پارٹی میں شرکت کا اعلان بھی کیا، جو ایک بڑی اہم بات ہے، اور پیپلز پارٹی کو جو ہلکا ہم سمجھ رہے تھے تو وہ اس سے کچھ زیادہ تگڑی ثابت ہو رہی ہے۔ اور بہت سارے لوگ پیپلز پارٹی کی طرف جتنے لوگ جا رہے ہیں یا جائیں گے، اس سے زیادہ کہیں زیادہ لوگ مسلم لیگ کے ساتھ رابطوں میں اور مسلم لیگ میں آنا چاہتے ہیں، لیکن مسلم لیگ جو ہے وہ ضمیر جنبد نہ جنبد گل محمد کی تصویر بنی ہوئی ہے، اور اس میں اس کی کوئی سرگرمی ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ جبکہ دوسری طرف پاکستان کی ایک اور بڑی اہم سیاسی پارٹی جو عوامی ووٹ بینک کے لحاظ سے تو اتنی اہم نہیں رہی ہے، لیکن سیاسی تبدیلی اور ورکرز فورس میں اس کا اہم مقام رہا ہے، اور وہ ہے جماعت اسلامی۔ اس نے اس مہینے متعدد دھرنوں کا اعلان کیا ہے، ظاہر ہے وہ بھی فضا کو سٹیر اپ کریں گے، اور یہ بھی آنے والے وقت کی تیاری ہے۔ مسلم لیگ کیوں خاموش ہے، وہ کیوں تیاری نہیں کر رہی، یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے۔ بہرحال یہ تیاریاں ہو رہی ہیں، اور پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ جو ہے وہ دن بدن سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے، اور جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ صرف ایک خود فریبی ہے یا ایک چال ہے، یا وہ پنجاب میں ان ہونے کے لیے کچھ ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، لیکن اب یہ واضح ہوتا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ جو ہے زیادہ میننگ فل ہے، زیادہ بامعنی ہے، اور اس سے ان اندازوں سے کہیں بڑھ کے یہ کوئی اہم چیز ہے جو اب تک لگائے جا رہے تھے۔ اور بہت سارے لوگ پیپلز پارٹی میں پنجاب میں بھی پنجاب سے مراد یہ ہے کہ کم سے کم جنوبی پنجاب میں پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کے لیے تیار ہیں، اگرچہ ان کی تعداد جیسا کہ میں نے کہا ان لوگوں سے خاصی کم ہے جو مسلم لیگ میں آ رہے ہیں۔ ان لوگوں کا تعلق زیادہ تر جنوبی پنجاب سے ہے۔ تو سعید غنی نے ایک بیان بھی دیا ہے، وہ بھی بڑی اپنی جگہ اہمیت رکھتا ہے، یہ ہے کہ بلاول کے اسلام آباد پہنچنے سے پہلے حکومت کی چھٹی ہو جائے گی، تو یہ 27 فروری کو یہ بلاول کا کاروان اسلام آباد پہنچے گا، تو سعید غنی کے الفاظ کے مطابق 27 فروری سے پہلے ہی دھڑن تختہ ہو جائے گا۔ اور اس دھڑن تختے کی طرف ایک اور واضح اشارہ جہانگیر ترین نے بھی دیا ہے۔ ان سے اخبار نویسوں نے پوچھا کہ آپ کا جہاز کب لینڈنگ کر رہا ہے، تو جہانگیر ترین نے بات کو گول کرنے کے بجائے یا کوئی زومانے جواب دینے کے بجائے ایک بڑا واضح سا فکرہ کہا کہ آپ کو تھوڑا سا انتظار اور کرنا پڑے گا۔ مطلب یہ ہے کہ جہاز لینڈ کرنے والا ہے، جہاز کی لینڈ کرنے میں اب کچھ زیادہ دیر باقی نہیں رہی ہے۔ تو جہانگیر ترین کے حوالے سے مجھے یاد آیا کہ کل یہ میں نے بات بتانی تھی آپ کو، لیکن وہ پھر رہ گئی، وہ یہ ہے کہ جن 26 ارکان کا ذکر کیا گیا کل شہباز شریف اور زرداری کی ملاقات میں کہ یہ لوگ عدم اعتماد کی تحریک میں ہمارا ساتھ دیں گے، تو ان میں سے جو 6 ہیں، 6 کا تعلق جہانگیر ترین گروپ سے ہے۔ تو جہانگیر ترین گروپ کے یہ وہ 6 ارکان اسمبلی ہیں جن کے بارے میں یقین ہے کہ وہ ڈاما ڈول نہیں ہوں گے، تو باقی 20 کے بارے میں یہ بات اس طرح نہیں کہی جا سکتی۔ مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ 20 کے 20 ڈاما ڈول ہو جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ ان میں سے 3 4 5 شاید ڈاما ڈول ہو جائیں، گویا کہ 20 ارکان کی ایک ان کے پاس انویسٹمنٹ موجود ہے اپوزیشن کے پاس۔ تو یہ جو عدم اعتماد کی تحریک ہے، یہ اس کے بارے میں کل اور پرسوں اور ترسوں یہ 3 4 دن میں صورتحال بالکل واضح ہو جائے گی، اور اب یہ تقریباً طے ہے، بلکہ تقریباً کا لفظ میں نے فالتو لگا دیا ہے، یہ طے ہے کہ اب تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی، اور یہ حتمی بات ہے۔ لیکن یہ بات حتمی نہیں ہے کہ کس کے خلاف لائی جائے گی، زیادہ امکان یہی ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف لائی جائے گی۔ تو ناظرین، آنے والے دنوں میں، بلکہ یہ جو آنے والا ہفتہ ہے، ان میں ہر روز آپ کو ایک اہم خبر ملے گی اور تبدیلی کے حالات پیدا ہوتے جائیں گے۔ دوسری طرف IMF کے بھی جو مطالبات انہوں نے مانے ہیں وہ اتنے زیادہ خطرناک ہیں کہ اس سے تو لگتا ہے کہ تنخواہ دار طبقے پر اتنا ٹیکس لگے گا کہ جب وہ تنخواہ لینے جائے گا تو پتہ چلے گا کہ اسے تنخواہ نہیں ملے گی، بلکہ اسے کچھ اپنی جیب سے ٹیکس ادا کرنا ہوگا۔ تو ناظرین، یہ بڑی بدقسمت صورتحال ہے جس کا ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ عمران خان اس حد تک تباہی پھیلائے گا۔ تباہی تو اس نے پہلے بھی توقعات سے زیادہ پھیلائی ہے، لیکن یہ تو قیاس کے تمام دائروں سے باہر کی چیز واقع ہو رہی ہے جو اب ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔